آئے ہیں، سرکار آئے ہیں، سجاؤ مل کے بام و در، سجاؤ مل کے بام و در، میرے سرکار آئے ہیں، سجاؤ مل کے بام و در، میرے سرکار آئے ہیں، سجاؤ مل کے بام و در، میرے سرکار آئے ہیں، سجاؤ مل کے بام و در، میرے سرکار آئے ہیں، پڑھو سب نعت مل جل کر، میرے سرکار آئے ہیں، پڑھو سب نعت مل جل کر، میرے سرکار آئے ہیں۔ اللہ آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی کمائی میں خوب برکت کرے۔ ذرا سارے لوگ سجاؤ مل کے بام و در، میرے سرکار۔ ٹھیک ہے، بہت اچھا بول رہا ہے جیسا ہے، اگر مائک بہت اچھا ہے، اگر آپ سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے تو ایک رنگ جم جائے گا، بہت اچھا لگے گا، اور حضور کی نعت ہم سب پڑھیں گے، اور حضور کی نعت پڑھا کرو، اللہ گھر میں بڑی برکت کرے گا۔ سارے لوگ پڑھو سب نعت مل جل کر، میرے سرکار آئے ہائے ہے۔ اب شعر پڑھتا ہوں، مولانا غفران صاحب۔ حلیمہ بی کی بولی اٹھنی، سیدھے چلو مکہ۔ بیمار اٹھنی ہے، بیمار اٹھنی ہے، لیکن جب میرے آقا جب اس پر بیٹھے ہیں، جب سواری بنے ہیں تو اتنی تیز بھاگ رہی ہے، اچھی بیمار اٹھنی اچھی اٹھنیوں کو پیچھے کر دیتی ہے۔ ذرا سارے لوگ کہہ دیں یا رسول اللہ۔ حلیمہ بی کی بولی اٹھنی، سیدھے چلو مکہ۔ حلیمہ بی کی بولی اٹھنی، سیدھے چلو مکہ۔ جناب آمنہ کے گھر، میرے سرکار آئے ہیں، جناب آمنہ کے گھر، جناب آمنہ کے گھر، میرے سرکار۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، جشن غوث الورا، شاعر اہل سنت اشہد رضا برکاتی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ، بہت اچھا لگ رہا ہے، چھوٹا بچہ بھی بول رہا ہے اور بڑے بھی بول رہے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے یار، کہہ دو سبحان اللہ۔ ایک بار سارے لوگ بلند آواز میں، کیا؟ جناب آمنہ کے گھر۔ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے حضور کی آمد کا جھنڈا بناؤ اور کہو، جناب آمنہ کے گھر، میرے بات ہے۔ اللہ سلامت رکھے۔ میں پھر سے پڑھتا ہوں اور آپ بھی پڑھیے گا۔ ہاں، کیا؟ حلیمہ بی کی بولی اٹھنی، سیدھے چلو۔ ہمارے بزرگ آئے ہیں، کیا بات ہے، اللہ سلامت رکھے چچا کو، بڑا دل سے سن رہے ہیں۔ آدھا میں پڑھوں گا، آدھا آپ پڑھیں گے، تبھی مزہ آئے گا۔ روسا والو، میں پہلی بار آیا ہوں، ہاں، ابھی تو میں شروع ہوا ہوں میرے بھائی، 1 گھنٹہ پڑھوں گا، کہہ دو سبحان اللہ۔ آدھا آپ پڑھیں گے۔ حلیمہ بی کی بولی اٹھنی، سیدھے چلو۔ حلیمہ بی کی بولی اٹھنی، سیدھے چلو مکہ۔ حلیمہ بی
जनाब आमिना के घर मेरे। हाय हाय कितना अच्छा लग रहा है यार, हुजूर की नातें पढ़ रहे हो और हमारा अकीदा है हुजूर मदीने से सुन रहे हैं। जरा बुलंद आवाज में, जनाब आमिना के घर। अल्लाह भाई सलामत रखे। और यही कहते हुए तोड़ा अली ने एक एक बुत को, यही कहते हुए तोड़ा अली ने एक एक बुत को, यही कहते हुए तोड़ा अली ने एक एक बुत को। चलो काबे से अब बाहर मेरे सरकार आए हैं। चलो काबे से अब बाहर मेरे सरकार आए हैं। बहुत अच्छा, अल्लाह कितना अच्छा सुन रहे हो। जरा अपने हाथों को उठा के पढ़ो सब नात मिल जुल कर मेरे सरकार। बहुत अच्छा बहुत अच्छा। एक शेर और पढ़ता हूँ। आज जो बेटियों को जिंदगी मिली है, आज जो बेटियों को इज्जतें मिली हैं, ये मेरे मुस्तफ़ा का सदका है कि नहीं? आपने उलमा से सुना जब हुजूर की आमद नहीं हुई थी तो लोग बेटियों को जिंदा दफन कर देते थे ना, लेकिन जब मेरे हुजूर आए हैं तो बहारें ही बहारें आ गई हैं। एक शेर पढ़ता हूँ, तमाम हमारे बुजुर्ग हजरात बैठे हैं, इनकी दुआ लेते हुए एक शेर पढ़ता हूँ, सारे लोग कह दो सुभान अल्लाह। हाँ, जब आई बारहवीं तारीख तो खुशियों में हर बची। मौलाना आफाक साहब, मैं बहुत बड़ा शेर पढ़ता हूँ, आपकी दुआ चाहूँगा। मौलाना इस्लाम साहब, जब आई बारहवीं तारीख तो खुशियों में हर बची। जब आई बारहवीं तारीख तो खुशियों में हर बची। यही कहती थी इतरा कर मेरे सरकार आए हैं। यही कहती थी इतरा कर मेरे सरकार आए हैं। अल्लाह हमारे कामरान भाई को सलामत रखे। हाँ हाँ हाँ, एक बार मेरे लिए नहीं बल्कि अपने आका हुजूर की आमद के लिए सारे लोग, हमारे बुजुर्ग हजरात भी सारे लोग बोलेंगे क्या? जनाबे आमिना के घर गुनाहगारों को जो महशर के दिन दामन में ले लेगी। हमारा अकीदा है कि हमें हुजूर अपनी काली कमली में छुपाएंगे, जन्नत दिलाएंगे। अगर कोई इतराज़ करे कि हुजूर की काली कमली कितनी बड़ी होगी, ज़्यादा से ज़्यादा 50 लोग आ सकते हैं, 100 लोग आ सकते हैं, 1000 मान लिया, 1 लाख मान लिया, और दुनिया में तो लोग करोड़ों हैं। तो मैंने कहा कि चलो मेरे हुजूर की काली कमली ना देखो, अजमेर शरीफ चलो, ख्वाजा गरीब नवाज का छोटा सा कटोरा देख लो, और वो इतना बड़ा अना सागर देख लो। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज पूरा अना सागर जब एक कटोरा में ला सकते हैं, तो जिसके लिए मेरे रब ने दुनिया बनाई है उसकी क्या शान होगी। हाँ, जरा सारे लोग अपने हुजूर की शान देखो और कही तो या रसूल अल्लाह। गुनाहगार